14। हरगाह के कोयटा शहर में गंदे पानी से सब्जियों की काश्त का सिलसिला अरसे दराज से जारी है, जिससे वबाई अमराज फैलने का खदशा और इंसानी जानों को ख़तरात लाहक है। कोयटा के मुख्तलिफ इलाकों में गंदे और जहरीले पानी से सब्जियों को सैराब किया जाता है। तबी माहिरीन के मुताबिक गंदे पानी से काश्त की जाने वाली सब्जियों के इस्तेमाल से मलेरिया, टाइफाइड और काले यरकान जैसे ख़तरनाक बीमारियां फैलने का अंदेशा है। लिहाजा ये ऐवान सूबाई हुकूमत से सिफारिश करता है कि वो गंदे पानी से काश्त की जाने वाली फसल को फौरी तौर पर तलफ करे और आइंदा इसकी रोकथाम के लिए मुअस्सर कार्रवाई अमल में लाई जाए। करारदाद नंबर 14 का ताल्लुक है, यकीनन हमारे दोस्तों की बात हक बजानिब है। यहाँ पे सब्जियाँ एक गंदा पानी से ये अरसे दराज से ये सिलसिला चला आ रहा है, तो इसके अल्टरनेट कोई वो बंदोबस्त नहीं था। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट ने एक STP प्लांट आज से कोई 10-12 साल पहले सब्जल रोड पे लगाया है, ग्रे या ये ब्लैक वाटर को साफ़ करने के लिए। स्पेशली इसका मकसद ये था कि वो अपने जो लोग ज़मींदारी करते हैं इनसे, या जो लोग कोई प्लांटेशन करते हैं, या कोई हमारी सरकारी दफ्तरों में जो ग्रीनरी है, पार्क वगैरह है, तो इनको जो है ये साफ, ये जो क्लीन ड्रिंकिंग वाटर है, इनके को सेव करने के लिए, और ये जो गंदा पानी हमारी जो ज़ाया हो रहा है इनको बचाने के लिए, तो ये प्लांट तकरीबन 10-12 साल से बंद पड़ा है। तो अभी हमारी हुकूमत आने ये प्लांट पे अभी काम शुरू हुआ है। तो मैं और CM साहब ने इनका बाकायदा विज़िट किया, तो वहाँ पे CM साहब ने इनके लिए बाकायदा कोई 15 मिलियन रुपए का ऐलान भी किया वहाँ पे। तो उस पे अभी काम हो रहा है, और मुख्तलिफ पब्लिक पार्टनरशिप में हमने लोगों को दावत दी है। अखबारात में शायद आप लोगों ने देखा होगा, तो कुछ पार्टियाँ पहले आए थे, उससे उन्होंने हमारी रिक्वायरमेंट पूरा वो नहीं कर सके, तो अभी दोबारा फिर हमारी टेंडर लगा हुआ है। तो ये कुछ दिनों में शायद वो फिर हम वो कर देंगे टेंडर पब्लिक पार्टनरशिप पे। हमारी कोशिश ये है कि हम इसको चला लें। तो इनके चलाने से ये यकीनन ये जो गंदे पानी से जो सब्जियां लोग उगा रहे, तो ये फिर बंद हो जाएंगे। इस पे ऑलरेडी हमारी काफ़ी काम कर चुके हैं। तकरीबन कुछ ही दिनों में, एक महीने के अंदर अंदर हम कोई एक प्रोग्रेस दे सकते हैं इस ऐवान को। शुक्रिया उमर साहब। प्लांट जो इस तरफ लगा हुआ है, पिछले 10 साल से ये फंक्शनल होने के बाद बिल्कुल बुरी हालत में हो गया, एक डिसमेंटल की पोजीशन में है, फंक्शनल नहीं है। लेकिन साथ साथ इनके नोटिस में ये भी लाना चाहता हूँ कि एक दूसरा प्लांट जो खेजी रोड की तरफ जाते हैं, यहाँ के लिए भी एक प्लांट ख़रीदा गया था, तो उसकी मशीनरी यहाँ पड़ी हुई है, लेकिन प्लांट पे कोई काम नहीं हो रहा है। ये 2 प्लांट प्लान हुए थे ताकि कोयटा का जो वेस्ट वाटर है इसको रिसाइकल किया जाए और काबिल काश्त बनाया जाए। ये प्लांट जो इन्होंने देखा, ये कुछ दिनों के लिए इसकी तामीर हुई थी, लेकिन टूट फूट का शिकार है। लेकिन जो दूसरा प्लांट है उसके लिए मशीनरी आई हुई पड़ी है, लेकिन प्लांट का कोई दरख्त नहीं है। तो इनके से मैं गुजारिश करूंगा कि महकमे से वो भी मालूम करे, ताकि साथ साथ वो भी फंक्शनल हो। और एक बहुत अहम इशू उठाया है हमारे ज़ेर साहब ने, वाकई भी ये बहुत अरसा दराज से इस गंदे पानी से काश्त हो रहे है, और हमारे यहाँ पानी भी नहीं है। तो इस पानी को अगर रीसर्कल करके और दोबारा एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए, तो इस हवाले से पानी के इस्तेमाल का कुछ तदारक हो सकेगा। और हमारे वज़ीर PHE साहब जो है वो मामलात में काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं, और यही उम्मीद इनसे करते हैं कि इन दोनों को फंक्शनल कराएंगे। शुक्रिया जी। स्पीकर, आज इस करारदाद नंबर 14 पे बात हो रही है। ये यकीनन एक बहुत ही गंभीर और ख़तरनाक मसला है। जनाब वाला, जब से ये गंदे पानी पे ज़मींदारी का एक रवाज कोयटा शहर में शुरू हुआ है, इससे पहले मुख्तलिफ़ कारेज़ात थे कोयटे में, चश्मे थे और ट्यूबवेलें थी जिसके ऊपर ज़मींदारी होती थी, लेकिन खुश्क सालियों की वजह से वो तमाम चश्मे, ट्यूबवेलें
اور جو کاغذات تھیں وہ خشک ہو گئیں اور مجبوراً جو اس شہر کے زمیندار تھے انہوں نے اس جو ہمارے سیوریج کا پانی ہے اس کا سہارا لینا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے اگر آپ ریشو نکال لیں، اسٹیٹسٹک نکال لیں تو کوئٹہ شہر کی جو پرانی اور آج کے دور کی جو بیماریاں ہیں وہ میرے خیال سے ہزاروں گنا زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ آج جو ہمارا بی ایم سی میں ایک کینسر کے حوالے سے یونٹ ہے، اس میں مریضوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ آج اس شہر میں ہمیں ایک کینسر ہاسپٹل کی اشد ضرورت محسوس ہو رہی ہے، جس کے لیے اس اسمبلی میں منظوری بھی ہوئی تھی، پچھلی گورنمنٹ نے بھی منظوری کی، پیسے بھی اس کے پڑے ہوئے ہیں۔ تو جناب اسپیکر، اس سے پہلے بھی ایک دن اسی طرح کے ایک موضوع پہ بحث ہو رہی تھی کہ اگر ہم چیزوں کو تھوڑا سا اسٹریم لائن کر لیں تو ہم جو ہیلتھ کے حوالے سے جو ثنا بلوچ اس دن بیان کر رہے تھے کہ ہیلتھ کے حوالے سے جو کروڑوں روپے سالانہ ہم خرچہ کرتے ہیں ہم ان چیزوں کو بچا سکتے ہیں۔ اس واسا کی ایک پروجیکٹ تھا، دمر صاحب نے ابھی جس ٹریٹمنٹ پلانٹ کا ذکر کیا، یہ کوئی 4 ٹریٹمنٹ پلانٹ پرپوز ہوئے تھے ان جو پچھلے 2002 کی حکومت تھی اس دوران۔ ان میں سے ایک ٹریٹمنٹ پلانٹ فنکشنل ہوا، لیکن اس پہ بھی یا تو اسٹاف کی کمی ہے یا کوئی اور وجہ ہے کہ فنکشنل ہونے کے باوجود اس پہ تالے لگا کر اس کو بند کر دیے گئے، اس کو استعمال میں نہیں لایا جا رہا۔ حالانکہ اس میں خرابی کوئی نہیں ہے، کچھ عرصہ انہوں نے چلایا بھی، اگر اسی کو چلا کے جو آس پاس کے زمیندار ہیں اس کے پانی کو ان زمینداروں کو دیا جائے، بے شک ان کے اوپر ایک ٹیکس بھی لگایا جائے، اور یہ خود ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہیں یہ پروفیٹیبل پلانٹس ہیں، اس میں سے ہم فرٹیلائزر، اس میں سے گریس بنتا ہے، سرف اس میں سے نکلتا ہے، یہ جو جتنی چیزیں وہ خود ایک اپنا پروفٹ خود کما کے جو ہے وہ اس کو چلانے کے قابل کر سکتے ہیں۔ دوسرا ایک جو منوجان روڈ کا زیر بھائی نے ذکر کیا، منوجان روڈ میں نیچے کی طرف جب آپ جائیں گے جہاں پہ زمینداری ہو رہی ہے، کھیتی باڑی ہو رہی ہے، وہاں پہ جنگل باغ کے ساتھ جو فارسٹ کی زمین ہے وہاں پہ اس کے لیے باقاعدہ زمین بھی خریدی گئی تھی اور اس کا مشینری بھی منگوایا گیا، لیکن وہ اب آج دن تک کارٹنوں میں بند ہے، اس کو استعمال میں نہیں لایا جا رہا ہے۔ اگر اس تمام پانی کو ڈائیورٹ کیا جائے، اس پلانٹ میں اس کو بنایا جائے، اس کو فنکشنل کیا جائے اور اس پلانٹ میں اس پانی کو ڈائیورٹ کر کے اس کے بعد زمینداروں کو مہیا کی جائے، تو اس سے یہ کہ ہمارے جو زمیندار لوگ ہیں یا اس صنعت سے، اس زمینداری سے جو لوگ وابستہ ہیں ان کی روزگار کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا، اور ایک صحت مند سبزی اور چیزیں بھی معاشرے کو اویلیبل ہوں گی۔ اور اسی طرح جو ہمارا جو ڈرنکنگ واٹر ہے جس کو ہم اپنے پارکس کے لیے، اپنے لان وغیرہ کے لیے، گاڑیوں کی دھلائی کے لیے، ہم پہلے بھی اس کا اس اسمبلی میں ذکر کر چکے ہیں، اس کے لیے ہم ضائع کر رہے ہیں، تو اس پانی کو ہم ان تمام چیزوں کے لیے بھی استعمال میں لا سکتے ہیں۔ ایک پلانٹ انہوں نے پرپوز کیا تھا اس دوران بلوچستان یونیورسٹی میں، جو اوپر سے جو پانی آئے گا تو بلوچستان یونیورسٹی کی جتنی پلانٹیشنز ہیں، جتنے لانز ہیں، ان کے لیے بھی وہ پانی استعمال ہوگا، اور جو اضافی پانی ہوگا وہ بلوچستان یونیورسٹی کے آس پاس جو زمینداری ہو رہی ہے یہ پانی ان کو جو ہے بعد میں زمینداروں کو مہیا کی جائے گی۔ میرے خیال سے اس کا واحد حل بھی یہی ہے کہ ہم بجائے لوگوں کو بے روزگار کریں ان کو صحت مند روزگار دیں۔ ہم یہ پلانٹس جو 4 پرپوز ہوئے تھے، میری ریکویسٹ ہے، نمر صاحب پی ایچ ای کے منسٹر ہیں، ان سے بھی اور حکومت بلوچستان سے بھی میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اس 4 کی تعداد کو ہم مزید بڑھا لیں، چونکہ شہر کی آبادی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اور مختلف ایریاز ہیں جو ان 4 پلانٹ جو پرپوز ہوئے تھے ان سے کور بھی نہیں ہوں گے، تو ان کو 4 کی جگہ اگر ہم 8 یا 10 کر لیں، اور جتنا ہمارے پاس جو ویسٹ واٹر آتا ہے اس کو ہم ٹریٹ کر کے ہم دوبارہ استعمال میں لے آئیں، تو اس سے ہمارے شہر کا ایک بہت بڑا مسئلہ بھی حل ہوگا، اور ہمارے جو یہ زمیندار ہیں یہ بے روزگار ہونے سے بھی بچ جائیں گے، اور ہمارے معاشرے میں جو بیماریاں ہیں سیوریج کے پانی کی وجہ سے، جو اس سے کھیتی باڑی جو ہو رہی ہے اس کی وجہ سے جو بیماریاں پھیل رہی ہیں ان کا بھی روک تھام کر کے ہم ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کروڑوں روپے جو ہے ہم بچا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ جی اچھی موضوع پہ تو چڑھی گئی ہے، لہٰذا میری
नॉलेज के मुताबिक, जहाँ तक मैं ज़मींदारी को समझा हूँ, और जो ज़मींदारियाँ और बेहतरीन ज़मींदारी होती है वो अब हम खादों के ज़रिए और किसी और ट्रीटमेंट के ज़रिए उसको बढ़ा के उसको जो है हम पालते हैं। लेकिन एक चीज़ आप ट्रीट करने की बात करते हैं, ट्रीट करने की बात तो कुदरती तौर पे यहाँ ज़मीन में मौजूद होती है, हर पौधे में जड़ें होती है, वही इन्हीं पानी को ट्रीट करके वो, ऐसा नहीं कि वो फजला जाके वो फजला आमतौर पे जितना भी जाता है गंदा पानी जाता है वो सारा गंदा पानी ले जाता है। जब आप ट्रीट करते हैं तो यही पानी फिर आप इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं तो वही पानी है, कहाँ से फिर साफ होगी? ट्रीट तो कुदरती तौर पे ये खुद हो जाती है, लेकिन इसी से जो है सेहतमंद पौधे जो है इसी से पाए जाते हैं। हम अपने बागात को जाके वो गोबर देते हैं, फिर वो गोबर जाके हमें अच्छी फसल देते हैं, तो ये हम ट्रीट करते हैं। हम ताज़ा पानी उस पे लगा के उसी गोबर का जो है खुवत ज़मीन को देते हैं, फिर ज़मीन लेके दरख्त लेके या पौधे लेके उसको अपने ऊपर ले चढ़ते हैं, चूँकि कुदरती तौर पे हर पौधे में ट्रीटमेंट की जो अज्जा है वो मौजूद होती है। लिहाजा इस तरह अगर एक बात ये कही गई यहाँ पे कि जितने भी लोगों ने यहाँ पे काश्त की है सब्जियाँ उसको तलब किया जाए, क्या कुदरती तौर पे ये पानी ट्रीट नहीं होती? जब आप ट्रीट करते हैं क्या ये पानी पीने के काबिल हो जाती है? ट्रीटमेंट का तो यही मतलब है कि तो फिर साफ हो गया, फिर पौधे को दे दो, फिर कोई मसला नहीं है। अगर इसी तरह कुदरती तौर पे ट्रीट होते हैं फिर मसला होता है, कोई मसला नहीं है इसमें। लिहाजा अगर आप इन चीज़ों को मद्देनज़र रख के अगर ट्रीटमेंट प्लांट लगाए गए, 10 साल से एक प्लांट नकारा पड़ा हुआ है, फिर कितने आप इसको जो है वो कर सकते हैं? लिहाजा ये कुदरती निज़ाम को ना छिड़ा जाए, इसको इसी तरह इसी हालत पर रहने दिया जाए। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जी जी करें करें। ये जो हमारे दोस्त ने ये करारदाद पेश किए, डेफिनेटली ये जो है लोगों की अहम ज़रूरत है और हम इसको सपोर्ट भी करते हैं। लेकिन क्वेटा चौके बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है, यहाँ पे जो है बलूचिस्तान के जितने भी अजला के लोग हैं यहाँ पे उनका आना जाना लगा रहता है और यहाँ की पॉपुलेशन में भी उनका अच्छा खासा हिस्सा है। तो उस हवाले से जो क्वेटा की डेवलपमेंट है, क्वेटा की जो है सफाई सुथराई है, क्वेटा की ट्रैफिक का निज़ाम है, उस पर भी हमारी हुकूमत ने अच्छा खासा काम किया है। क्वेटा पैकेज के लिए तकरीबन 1 अरब रुपये हमने रिलीज़ कर दी है और इंशाअल्लाह ताला वो बहुत जल्द उस पर काम शुरू होगा। डेफिनेटली ये बड़ा जो है क्रॉनिक मसला है, ये जो गंदे पानी से जो है वो हम लोग काश्तकारी करते हैं, इस पर गवर्नमेंट जो है इक़दाम कर रही है इस पर और मज़ीद भी इक़दाम लेगी। और हमारी कोशिश ये है कि लोगों को जो है एक साफ़ सुथरा माहौल और एक साफ़ सुथरा जो है उनको काश्तकारी का माहौल फराहम कर सके। तो इसके साथ चूँकि हमारे बहुत से यहाँ पे लोग होते थे जो सड़कों पे पड़े थे, उनके लिए जो है हमने शेल्टर होम्स बनाए। स्पिनी रोड पे जो है 200 बंदों का शेल्टर होम्स बन चुका है जो फंक्शनल भी है। इसके साथ 10 ऐसे अजला हैं जो PDMA के तवज्जुह से हम वहाँ पे शेल्टर होम्स बना रहे हैं। जनाब स्पीकर साहब, जिस पानी के मौजू पर आज बहस शुरू हुई या जिस पर करारदाद पेश हुई है, ये हज़ारों तारीख पहले हमारे लोग यहाँ जो खारिजात थे, जैसे अख्तर हुसैन भाई ने कहा, या हमारे वहाँ जो अंग्रेज़ जब आए थे उसने भी यहाँ ट्रीटमेंट प्लांट कुदरती तौर पर उन्होंने अपने हिसाब से बनाए थे। मगर आज हम देखते हैं जो प्लांट वहाँ नस्ब है वो 12-13 साल से ऐसा बंद पड़ा हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि इस हमारे अवाम के साथ और हमारे उन ज़मींदारों के साथ जुल्म हो रहा है जो मजबूरन अपने घर को चलाने के लिए ज़ाहिर है वो यही पानी इस्तेमाल करेंगे। जब तक हमें प्लांट के मद में जो रिश्वतें खाई वो भी उन्होंने खा लिए, मगर जो प्लांट अभी बंद है अगर उसको दोबारा शुरू किया जाता है और CM साहब और मौजू हमारे वज़ीर साहब वहाँ दौरा करते हैं मगर इलाके MPA को अपने साथ नहीं ले जाते हैं, तो मैं इस बिना पर इस करारदाद की मुखालिफत करूँ। नसला साहब ने लाई है, चूँकि मेरा ताल्लुक़ भी कोयटा शहर से है और मेरे रास्ते से गुज़रता है जो स्पिनी रोड के आसपास है। अब यहाँ पर इस तरह बातें हो रही कि गोबर और पत्नी खाद, गोबर और पुरानी ज़माने और नेचुरल की बात हो रही है। इससे
میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک انسانی المیہ ہے جو ہم لوگ جنم دے رہے ہیں. اس سے جو ہے آپ اسپتالوں کو جا کے وزٹ کر لیں, وہاں پر ہیپیٹائٹس کی اتنی بیماریاں جو پہلے پھیل رہی ہے وہ ساری انہی سبزیوں سے. آپ سبزی منڈی جائیں, وہاں پر شارک, ارنائی اور ڈاڈر کی باتیں کر کے اس کے نام سے یہی سبزیاں بیچی جا رہی ہے. تو یہ واقعاً جس طرح مجھے توقع ہے کہ جو منسٹر صاحب نے اس حوالے سے بات کی کہ آج جو مہذب قومیں ہیں, جو مہذب دنیا ہے, وہ صاف پانی سے کاشت کرنے کے باوجود سبزیاں جو ہے لیبارٹری بھیجی جاتی ہے تاکہ وہاں سے ری چیکنگ ہو جائے اس کے. لیکن ہم لوگ گندے پانی کی فصلات جو ہے ان سے جو سبزیاں ہیں وہ کھا رہے ہیں, اور اس کو جو ہے نام دے رہے کہ گوبر اس کے ساتھ ہونا چاہیے. جدید ٹیکنالوجیوں میں اس طرح کی باتیں مجھے اپنی حکومت سے توقع ہے, اپنے وزیر سے امید ہے کہ انہوں نے جو یقین دہانی کرائی ہے اس پر کام ہوگا. اور جو کوئٹہ پیکیج کے حوالے سے جو رقم مختص کی گئی ہے, مجھے توقع ہے کہ اس حوالے سے اس کو بھی خود سی توجہ دے گی. میں اپنی پارٹی کی طرف سے